פקיסטן, סעודיה, טורקיה, זו ברית סונית מאוד מאוד בעייתית למדינת ישראל. מצרים ככל הנראה תצטרף לברית הזו, וזה כיוון אחר. סעודיה בעצם ישבה על הגדר, היה לה כבר הסכם הגנה קודם עם פקיסטן, ברגע שהיא הולכת עם הטורקים שנמצאים איתנו בעימות מאוד מאוד לא טוב מבחינתנו, מבחינת ישראל. नाजरीन, पाकिस्तान और अफवाज पाकिस्तान की बसीरत अफरोज़ क़यादत ने एक बार फिर आलमी बसात पर ऐसा ज़बरदस्त स्ट्रेटजिक दाव खेला है जिसने न सिर्फ इसराइल और भारत के अरबों डॉलर के भयानक मंसूबों को खाक में मिला दिया, बल्कि तिल अबीब से लेकर नई दिल्ली तक के तमाम ऐवानों में ज़लज़ला बर्पा कर दिया है। नेतन्याहू और नरेंद्र मोदी का गठजोड़, जो एक अरसे से पाकिस्तान और इस्लामी दुनिया के ख़िलाफ़ जहरीले प्रोपेगंडे और साजिशों में मसरूफ़ था, अब इस तारीखी और हैरान कुन सरप्राइज़ के बाद मुकम्मल तौर पर हवास बाख्ता हो चुका है। सियोनी हुकूमत अब खुलकर पाकिस्तान के खिलाफ महाजराई पर उतर आई है, क्योंकि मक्का मुकरमा की मुक़द्दस सरजमीन पर पाकिस्तान, तुर्किया और सऊदी अरब के दरमियान होने वाले एक तारीखी और बेमिसाल दिफाई मुआहदे ने तिल अबीब और दिल्ली के दिफाई माहिरीन की नींदें हराम कर दी हैं। इस मुआहदे ने न सिर्फ मशरक़ वुस्ता बल्कि पूरे जनूबी एशिया में ताकत का तवाज़ुन यकसर बदल कर रख दिया है। सऊदी अरब के मुक़द्दस शहर मक्का मुकरमा में तीनों इस्लामी मिलिट्री ताकतों के सरबराहान ममलकत ने जिस तारीखी मक्का मुआहदे पर दस्तखत किए हैं, उसकी रूह के मुताबिक इन तीनों ममालिक में से किसी भी एक पर हमला, दर हकीकत उन तीनों पर हमला तसव्वुर किया जाएगा। इस तारीखी ऐलान के सामने आते ही इसराइली वज़ीर-ए-आज़म नेतन्याहू और उनके हवारियों में शदीद खलबली मच चुकी है। इसराइल के वज़ीर बराए अमूर तारकीन वतन ने तो सरेआम अपने खौफ का इतराफ़ करते हुए इस मक्का मुआहदे को इंतहाई ख़तरनाक और शदीद परेशान कुन पेशरफ्त करार दिया है। इसराइली वज़ीर का वावेला है कि पाकिस्तान और सऊदी अरब के माबैन दहाइयों पर मुहित रिवायती दिफाई तावन में तुर्की की शमूलियत इसराइल की सलामती के लिए नाकाबिल तलाफ़ी और इंतहाई संगीन नताइज का बायस बनेगी, खुसूसन एक ऐसे वक्त में जब तुर्की के साथ इसराइल के शदीद सफारती और अस्करी इख्तलाफात पहले से मौजूद हैं। इस अफ्रीकी इत्तेहाद ने मशरक़ वुस्ता में ताकत के इस पुराने और यकतरफ़ा तवाज़न को हमेशा के लिए तबाह कर दिया है, जिसके बलबोते पर इसराइल इलाके पर अपना तसल्लुत कायम रखने के ख्वाब देख रहा था। नाज़रीन, इसराइल के लिए ख़तरनाक सूरत हाल ये है कि मिस्र और ईरान भी इस मुआहदे में शामिल होने जा रहे हैं। गुज़श्ता रोज़ ईरानी वज़ारत ख़ारजा के तर्जुमान इस्माइल बक़ाई ने अपने बयान में साफ लफ्ज़ों में कह दिया है कि ईरान को इस मुआहदे से कोई ख़तरा है और ना ये पैक्ट हमारे ख़िलाफ़ है, बल्कि ये तो सरासर अमरीका की नाकामी है कि 70 साल बाद खलीजी और अरब मुल्क अपने दिफा के लिए खित्ते की ताकतों की तरफ देख रहे हैं। एक तरफ तीन बरादर मुल्कों का मुआहदा, इसी स्ट्रेटजिक ज़लज़ले के दरमियान में ईरान के अंदरूनी दिफाई अस्करी ढांचे के अंदर भी तारीख की सबसे बड़ी और हैरान कुन उखाड़ बिचाड़ देखने को मिली है। ईरान के सुप्रीम लीडर मुज्तबा खामनई ने पासदाराने इनकलाब और अपनी तमाम मुसल्लह अफवाज में आला तरीन सतह पर इंतहाई जुर्रतमंदाना और अहम तकर्रियाँ करते हुए 6 नए सीनियर कमांडर्स को मैदान में उतार दिया है। अमरीकी और इसराइली जारियत के बाद जन्म लेने वाले शदीद सिक्योरिटी चैलेंजेस और ईरान के इंतहाई अहम फौजी कमांडरों की शहादत के बाद तेहरान ने अपने अस्करी निज़ाम और जंगी हिकमत अमली को अज़-सर-ए-नौ मुनज़्ज़म करने के लिए ये कठिन फ़ैसला किया है। इस नई सफ़बंदी के तहत ख़ातमुल अंबिया सेंट्रल हेडक्वार्टर्स के साबिक़ सरबराह मेजर जनरल पायलट अली अब्दुल हई को ईरानी मुसल्लह अफ़वाज का नया चीफ़ ऑफ स्टाफ मुकर्रर किया गया, जबकि इंतहाई सख्त गिर और तजर्बेकार ब्रिगेडियर जनरल अहमद वाहदी को तरक्की देकर मेजर जनरल और पासदाराने इनकलाब इस्लामी IRGC का नया कमांडर इन चीफ बना दिया गया। इसके साथ साथ पासदाराने इनकलाब की नेवी और बसीज फोर्सेस में भी नई क़यादत लाकर ईरान ने दुनिया को ये वाज़ेह पैगाम दे दिया है कि वो न सिर्फ हर किस्म की बैरूनी जारियत का मुकाबला करने के लिए तैयार है, बल्कि किसी भी नई कशमकश से निमटने के लिए अपने पूरे फ़ौजी निज़ाम को एक जदीद और मोहलक जंगी फार्मेशन में डाल चुका है। नाज़रीन, ये तमाम आलमी और इलाकाई पेशरफ्तें महज इत्तफ़ाक़िया वाक़यात नहीं हैं, बल्कि एक बिल्कुल नए आलमी दिफाई निज़ाम और जोग्राफियाई सफ़बंदी का बगल बजा रही हैं। एक तरफ जहाँ पाकिस्तान, तुर्किया और सऊदी अरब का नाकाबिल तस्ख़ीर दिफाई ब्लॉक कायम हो चुका है और ईरान ने अपनी सरहदों की मुकम्मल नई नाकाबंदी कर ली है, वहीं पाकिस्तान ने अफ़गानिस्तान के महाज पर भी भारत के तमाम शातिराना अज़ाइम और मंसूबों को मट्टी में मिला दिया है। अफ़गानिस्तान की तालिबान रजीम की सरपरस्ती करके पाकिस्तान में ड्रोन्स के ज़रिए दहशतगर्दी फैलाने के भारतीय मंसूबे मुकम्मल तौर पर नाकाम हो चुके हैं। आलमी तहकीकाती तंजीम साउथ एशियंस एंड डायस्पोरा की एक तफसीली और चशमकुशा रिपोर्ट ने भारत की जानिब से अफ़गानिस्तान के रास्ते पाकिस्तान पर हमलों के लिए फराहम किए गए ड्रोन्स की कली खोल दी है। रिपोर्ट के मुताबिक जून और जुलाई 2026 के दौरान
خیبر پختونخوا اور بلوچستان میں افغانستان کی سرحد سے ہونے والے 9 ڈرون حملوں میں استعمال ہونے والی UAS ٹیکنالوجی مقامی نہیں بلکہ بھارت کی فراہم کردہ ہے۔ یہ برآمد شدہ بھارتی ڈرونز جن کی رینج 50 سے 270 کلومیٹر تک ہے اور جو 5 کلو گرام تک کا دھماکہ خیز مواد اٹھا سکتے ہیں، تکنیکی لحاظ سے انتہائی ناکارہ اور کم درجے کے ثابت ہوئے ہیں۔ پاکستان کے طاقتور دفاعی نظام، اینٹی ڈرون صلاحیتوں اور بہترین سافٹ کل اور ہارڈ کل تکنیک نے ان تمام بھارتی ڈرونز کو فضائی میں ناکارہ بنا دیا، مودی سرکار کے گنونے چہرے کو دنیا کے سامنے بے نقاب بھی کر دیا۔ دوستو، ساؤتھ ایشینز اینڈ ڈائسپورا کی اس تحقیقاتی رپورٹ نے ثابت کر دیا ہے کہ افغانستان اس وقت کالعدم TTP اور BLA جیسے 20 سے زائد دہشت گرد گروہوں کا محفوظ گڑھ بن چکا ہے، جہاں انہیں بھارتی مالی معاونت اور ریاستی سرپرستی حاصل ہے۔ تاہم پاکستان نے اپنی برتر عسکری حکمت عملی اور دفاعی تدبیر سے بھارت کو افغانستان کی سرزمین پر بھی بیک فٹ پر دھکیل دیا ہے۔ ناظرین، ایک اور خبر شامل کریں گے انڈیا سے، جہاں مودی سرکار کے زیر سایہ جنونی ہندو انتہا پسندوں نے مسلمانوں اور ان کی دینی شناخت کے خلاف اپنے ظالمانہ اقدامات کی رفتار تیز تر کر دی ہے۔ اتر پردیش کے ضلع سہارنپور میں واقع عالمی شہرت یافتہ عظیم اسلامی تعلیمی ادارے دارالعلوم دیوبند کو ہندو انتہا پسند تنظیم ہندو رکشا دل نے براہ راست نشانہ بنانے کا اعلان کر دیا ہے۔ بغیر کسی مستند ثبوت، تاریخی شہادت یا قانونی جواز کے محض مذہبی منافرت پھیلا کر یہ کھلم کھلا دعویٰ کیا جا رہا ہے کہ دیوبند کے تاریخی احاطے کے نیچے شیولنگ موجود ہے اور وہاں گنگا جل لے جا کر پوجا پاٹ کی جائے گی۔ بھارت میں مسلمان شہریوں کی زندگیوں اور ان کی تاریخی تعلیمی و دینی مراکزی وجود کو جس طرح روز بروز تنگ کیا جا رہا ہے، اس نے عالمی سطح پر تشویش کی شدید لہر دوڑا دی ہے۔ ایک منظم اور خطرناک منصوبے کے تحت اقلیتوں اور بالخصوص مسلمانوں کی مقدس مساجد اور اداروں پر یہ چڑھائی ایک بہت بڑے طوفان کا پیش خیمہ ثابت ہو رہی ہے۔ اس وقت بھارت بھر کے مسلمانوں میں یہ خوف اور تشویش پھیل چکی ہے کہ اگر جنونی ہندو انتہا پسند دارالعلوم دیوبند جیسے عالمگیر شہرت کے حامل ادارے پر ایسا دعویٰ کر سکتے ہیں تو کل کو عام چھوٹی مساجد، خانقاہوں اور درگاہوں کو بھی اسی بنیاد پر تہس نہس کیا جا سکتا ہے۔ اس وقت تل ابیب سے لے کر نئی دلی تک پھیلا ہوا سیونی اور ہندوستانی انتہا پسندی کا محور اب پوری طرح سے بکھر رہا ہے۔ بھارت اور اس کے اتحادی اب یہ بات اچھی طرح سمجھ چکے ہیں کہ نہ تو وہ افغان سرزمین سے پاکستان کو بلیک میل کر سکتے ہیں اور نہ ہی ہندو انتہا پسندوں کو دارالعلوم دیوبند یا مسلم اقلیتوں کے خلاف استعمال کر کے خطے کا امن تباہ کر سکتے ہیں۔ تاریخ اس بات کی گواہ ہے کہ جب بھی امت مسلمہ پر کٹھن وقت آیا ہے، پاکستان نے ہمیشہ محاذ جنگ پر پیش رہ کر اسٹریٹجک بساط کو الٹا ہے۔ آنے والے چند دن اور ہفتے مودی سرکار کی ریاستی دہشت گردی کے تابوت میں آخری کیل ثابت ہوں گے۔ ناظرین، اگر ان تمام پیش رفتوں کو الگ الگ خبروں کی بجائے ایک اسٹریٹجک تصویر کے طور پر دیکھا جائے تو اصل کہانی کسی ایک معاہدے، کسی ایک ملک یا کسی ایک محاذ کی نہیں، بلکہ خطے میں طاقت کے پورے تصور کی تبدیلی کی ہے۔ گزشتہ کئی دہائیوں سے مشرق وسطیٰ اور جنوبی ایشیا کی سیکیورٹی کا ڈھانچہ بڑی طاقتوں کی سرپرستی، بیرونی عسکری ضمانتوں اور محدود دفاعی شراکت داریوں کے گرد گھومتا رہا ہے، لیکن اب صورتحال بتدریج ایک ایسے مرحلے میں داخل ہوتی دکھائی دے رہی ہے جہاں علاقائی ممالک اپنی سلامتی کے لیے ایک دوسرے پر زیادہ انحصار کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ یہ تبدیلی اسرائیل یا بھارت کے لیے صرف اس لیے اہم نہیں کہ ان کے سامنے نئے دفاعی شراکت دار آ رہے ہیں، بلکہ اصل چیلنج یہ ہے کہ اگر علاقائی طاقتیں اپنے مفادات کو مشترکہ سیکیورٹی فریم ورک میں تبدیل کرنے میں کامیاب ہو گئیں تو ماضی کی وہ حکمت عملی کم مؤثر ہو سکتی ہے جس میں مختلف ممالک کو الگ الگ دباؤ میں رکھ کر خطے میں طاقت کا توازن برقرار رکھا جاتا تھا۔ خطے میں اب جنگ صرف روایتی فوجی طاقت کا مقابلہ نہیں رہی۔ ڈرونز، سائبر وار، میزائل، فضائی دفاع، پراکسی نیٹ ورکس، الیکٹرانک وارفیئر اور درست نشانہ بنانے والی ٹیکنالوجی نے جنگ کی تعریف ہی بدل دی ہے۔ اس لیے مستقبل کی سب سے بڑی دوڑ شاید فوجیوں کی تعداد سے زیادہ اس بات پر ہوگی کہ کون سی ریاست اپنے ٹیکنالوجی، انٹیلیجنس اور فیصلہ سازی کے نظام کو زیادہ تیزی سے جدید بنا سکتی ہے۔ پاکستان کے لیے بھی اصل امتحان یہی ہے۔ اگر اسلام آباد اس بدلتی ہوئی جغرافیائی سیاست کو صرف عسکری زاویے سے دیکھنے کی بجائے سفارتکاری، معیشت، دفاعی صنعت اور علاقائی روابط کو ایک ہی اسٹریٹجک پالیسی میں جوڑنے میں کامیاب ہو جاتا ہے تو پاکستان محض کسی بلاک کا حصہ بننے کے بجائے خود ایک اہم ریجنل سیکیورٹی پلیئر کے طور پر اپنی پوزیشن مضبوط کر سکتا ہے۔
اللہ تعالیٰ پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔